सुभान अल्लाह। सूरह कदर। कदर का मतलब है तकदीर के फैसले बनाना और उनको नाफिज करना। और ये इस रात का जिक्र है जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के नज़ूल का फैसला किया और कुरान मजीद को नाजिल करने का एहतमाम किया। और ये वो रात है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला कहते हैं कि इसमें अल्लाह ताला सारी तकदीर के फैसले करके फरिश्तों के हवाले कर देते हैं। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, हमने इस कुरान को शब कदर में नाजिल किया और तुम क्या जानो कि शब कदर क्या है। शब कदर 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। फरिश्ते और रूह उसमें अपने रब की इजाजत से हर हुक्म लेकर उतरते हैं। वो रात सरासर सलामती है, तुलुए फजर। इस रात में बड़ी सलामतियां नाजिल होती हैं, अल्लाह की रहमतों के फरिश्ते नाजिल होते हैं, खुदा ताला के अहकामात की तनफीज के लिए फरिश्ते आते हैं। सूरतुल बय्यना, बय्यना का मतलब है हकीकत, रोशनी, दलील, रोशन दलील। अहले किताब और मुशरिकीन में से जो लोग काफिर थे वो अपने कुफ्र से बाज आने वाले ना थे जब तक कि इनके पास अल्लाह की तरफ से रोशन दलील ना आ जाए, यानी अल्लाह की तरफ से एक रसूल जो पाक सहीफे पढ़कर जिन सुनाए जिनमें बिल्कुल रास्त और दुरुस्त तहरीरें लिखी हुई हैं। पहले जिन लोगों को किताब दी गई थी इसमें तफरका बरपा ना हुआ, मगर इसके बाद कि उनके पास राह रास्त वाज़े बयान आ चुका और उनको उनके सिवा कोई नहीं दिया गया था कि सिर्फ अल्लाह की बंदगी करें, अपने दीन को उसके लिए खालिस करके बिल्कुल यकसू होकर और नमाज कायम करें और ज़कात दें, यही निहायत सही दीन है। और बेशक अहले किताब और मुशरिकीन में से जिन लोगों ने कुफ्र किया वो यकीनन जहन्नुम की आग में जाएंगे और हमेशा इसमें रहेंगे। जो ये लोग बदतरीन मखलूक हैं और जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए वो यकीनन बेहतरीन लोग हैं। उनकी जगह उनके रब के पास हमेशा दायमी कयाम की जन्नतें हैं, हमेशा रहने वाली, जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। वो हमेशा हमेशा इन जन्नतों में रहेंगे। अल्लाह इनसे राजी हुआ, वो अल्लाह से राजी हुआ। ये जुमला अल्लाह ताला बात है कि बेहतरीन अमाल वाला वो होगा जिससे मैं राजी हो जाऊं और मैं जो कुछ उसको दूंगा उस पर ना शुक्रापन नहीं होगा। हाय अल्लाह उसको इतना दिया, मुझे कम दिया, उसको बेहतर दिया, मुझे बेहतर नहीं दिया, ऐसी सिचुएशन। इतना कुछ दूंगा, इतना कुछ दूंगा कि निहाल हो जाएगा। जिलजाल, जिलजाल का मतलब है जैसे जलजला आता है ना, इसी तरह से क्यामत वाले दिन जमीन इतनी जोर से लर्जेगी, इतनी जोर से लर्जेगी। तो जलजला तो चले खत्म हो जाता है ना सेकंड्स के बाद, मिनट के बाद, मगर ये क्यामत का जलजला ऐसे होगा कि जो रुकने का नाम ही नहीं लेगा। अल्लाह मियां हमें ना ऐसी सूरत हाल दिखाए और ना ही हमें इससे अल्लाह ताला सामना करे। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा, जब जमीन पूरे जोर के साथ हिला दी जाएगी और जमीन के अंदर जो कुछ है निकाल बाहर कर, मुर्दे, मादनियात, जो जो कुछ भी जमीन के अंदर है, जमीन फट जाएगी और सब कुछ निकल कर बाहर आएगा। और इंसान इसको कहेगा कि क्या हो गया जमीन को, ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। उस रोज वो अपने ऊपर गुजरे हुए हालात बयान करे। जमीन कहेगी अल्लाह इस इंसान ने मेरे ऊपर क्या क्या जुल्म किए, क्या क्या जुल्म किए, आपस में लड़ाइयां करके कहीं किसी नस्लों को खत्म कर दिया, कहीं खून बहा दिया, कभी इंसानों को गुलाम बना लिया, कभी इंसानों के साथ जुल्म सितम कर दिया। या अल्लाह इस इंसान ने मेरे ऊपर बड़े जुल्म किए और क्योंकि तेरे रब ने उसे ऐसा करने का हुक्म दिया, तो उस दिन लोग अपनी कब्रों से निकलेंगे अलहदा अलहदा, अलहदा अलहदा निकलेंगे ताकि अपने अमाल नामों को देख सके। तो फिर खुदा का क्राइटेरिया ये होगा कि जिसने जरा बराबर भी नेकी की होगी वो उसका अजर देख लेगा और जिसने जरा बराबर बुराई की होगी तो वो उसका अजर देख लेगा। आदियात, आदियात में अल्लाह ताला ये बात बयान कर रहे हैं कि ये जो घोड़े हैं, अरब लोग जो हैं वो घोड़ों पे लड़ाई करते थे ना, बड़े नस्ली किस्म के आलिशान घोड़े उन्होंने रखे होते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इंसान तू मेरे सामने झुकने से गुरेज करता है, मेरा शुक्रिया अदा करने से तुझे शर्म आती है, तू मेरी इबादत करने से गुरेज करता है,
حالانکہ یہ جو گھوڑے جن پر چڑھ کر تو جنگیں لڑتا ہے، فتح پاتا ہے، فخر کرتا ہے، یہ گھوڑے جو تیری بہادری کی گواہی دیتے ہیں، یہ گھوڑے میں نے تیرے لیے بنائے ہیں۔ مگر یہ گھوڑے تیرا ہر حکم مانتے ہیں، مگر تو اپنے رب کا کوئی حکم نہیں۔ اتنی بڑی دلیل اللہ نے دی ہے کہ گھوڑا اپنے مالک کے اشارے پر اپنی جان بھی خطرے میں ڈال دے، اس کو نہیں پرواہ ہوتی کہ دشمن آگے سے میرا گردن کاٹ دے گا، میرے پاؤں کاٹ دے گا، وہ اپنے مالک کے اشارے پر وہ جان کی بازی لگانے کے لیے بھی کود پڑتا ہے۔ یہ کس نے بنایا؟ میں نے بنایا۔ تو میرا شکر گزار ہی نہیں، جبکہ گھوڑا تیرا شکر گزار، تو جو اپنا مالک سمجھ کے اپنی جان بھی قربان کر رہا ہے، مگر تو مجھے مالک نہیں سمجھ۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا، قسم ہے ان گھوڑوں کی جو پھنکارے مارتے ہوئے اپنے مالک کے اشارے سے دوڑتے ہیں، پھر اپنی ٹاپوں سے چنگاڑیاں نکالتے ہیں، حملہ کرتے ہیں نا تیز بھاگتے ہوئے، تو جب کسی پتھریلی زمین پر ان کا پاؤں پڑتا ہے تو چنگاڑیاں نکلتی ہیں، پھر صبح سویرے چھاپا مارتے ہیں، پھر اس موقع پر گرد و غبار اڑاتے ہیں، پھر اسی حالت میں کسی مجمع کے اندر جا گھستے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے، اور یہ مخلوق جو گھوڑے تیرے لیے پیدا کیے ہیں وہ تیرے کتنے ناشکرے ہیں، اور وہ خود اس پر گواہ ہے۔ وہ مال و دولت کی محبت میں انسان بری طرح مبتلا ہے، تو کیا اس وقت کو نہیں جانتا جب قبروں میں جو کچھ ہے وہ نکال دیا جائے گا، اور سینوں میں جو راز مخفی ہے اللہ تعالیٰ ان کا حساب کتاب لینے کے لیے وہ بھی سب نکال دے گا۔ یقیناً ان کا رب اس روز ان کے اعمال سے خوب اچھی طرح واقف ہوگا۔ قاریہ، سورۃ القاریہ۔ سورۃ القاریہ، قاریہ کا مطلب ہے، یہ بھی قیامت کا ایک نام ہے، کہ اس دن وہ قیامت آئے گی تو ایک ایک دروازے پر نوک دے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ کسی خاص قوم پر آئے گی یا کسی خاص انسان کے پاس آئے گی، تمام انسانوں کے لیے آئے گی، اور ایک ایک دروازے کو آ کے کھٹکھٹائے گی کہ آؤ آؤ نکلو، اب اپنے حساب دینے کے لیے نکلو۔ تو الکاریہ ملکاریہ وما ادراک ملکاریہ، عظیم کھٹکھٹانے والی تو کیا ہے، وہ عظیم کھٹکھٹانے والی تو تم کیا جانو کہ کیا ہے، جس دن لوگ پروانوں کی طرح بکھرے ہوئے ہوں گے، پروانوں کی طرح ایسے اڑتے پھریں گے، ہزاروں کروڑوں لوگ قبروں سے نکلیں گے اور ٹڈیوں کی طرح بھاگتے ہوئے اس نشان پر پہنچیں گے جو اللہ نے ان کے لیے مقرر کیا، اور پہاڑ رنگ برنگ کے دھنکے ہوئے ان کی طرح ہوں گے، پھر جس کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ دل پسند زندگی میں ہوگا، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے اس کی جائے قرار گہری کھائی ہوگی، اور تمہیں کیا خبر وہ کیا چیز ہے، وہ بھڑکتی ہوئی دوزخ ہوگی جس میں صرف مجرمین جائیں گے۔ التکاثر، التکاثر کا مطلب آتا ہے کہ تکاثر ہے مال کی محبت میں ایک دوسرے کا مقابلہ، میرے پاس مال زیادہ ہو، میرے پاس زیادہ ہو، اس کی 4 ملیں ہیں میری 8 ہوں، اس کے 10 کنال کا گھر ہے میرا 50 کنال کا ہو۔ تو مال کی محبت میں ایک دوسرے سے اتنا آگے نکلنا کہ نہ خدا یاد رہے نہ خدا کا دین یاد رہے، بس ہم یہ کہیں کہ حلال حرام طریقے سے جو میرے پاس آیا میں سمیٹ لوں۔ تو مال کی محبت میں انسان اللہ سے غافل ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات سے غافل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، ایک دوسرے سے مال زیادہ حاصل کرنے کی دھن نے تمہیں غفلت میں ڈالے رکھا، یہاں تک اسی فکر میں تم قبر تک پہنچ گئے۔ ہرگز نہیں عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا، پھر سن لو، ہرگز نہیں عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا، ہرگز نہیں، اگر تم یقینی علم کی حیثیت سے اس انجام کو جانتے ہو تو دوزخ کو دیکھ کر رہو گے، پھر سن لو، تم بالکل یقین کے ساتھ اسے دیکھ لو گے، پھر ضرور اس روز تم سے ان نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا جو اللہ تعالیٰ نے تم کو دی۔ سورہ اثر، اب اللہ تعالیٰ نے جہاں چاشت کا ذکر کیا، رات کا ذکر کیا، صبح کا ذکر کیا، چاند کا، سورج کا، اب اللہ تعالیٰ اثر کا ذکر، اثر کا وقت وہ ہوتا ہے جب دن جو ہے وہ اپنے خاتمے کی طرف جا رہا ہوتا ہے اور رات سٹارٹ ہونے لگتی ہے، تو یہ دونوں ایجز کا ٹائم ہوتا ہے۔ تو اس میں انسان جو کام کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، کمانے معیشت کا کام کرتے ہیں، ان کا یہ ہوتا تھا کہ وہ جلدی جلدی اپنے کام کو سمیٹے
اور جتنا بھی منافع ملتا ہے منافع حاصل کر لیں. تو ہر کوئی افراتفری کے دور میں ہوتا تھا یا ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ زمانے کی قسم کے انسان در حقیقت بڑے خسارے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کی اور صبر کی تلقین کی. مومنوں پر یہ والا بھی چیز فرض ہے کہ وہ صرف اپنے لیے نیکی کا نہ سوچے، اپنے بھائی بندوں کے لیے بھی نیکی کا سوچے. کیونکہ اللہ کی کتاب ہمیں کہتی ہے قُوا انفسکم واہلیکم نارا، صرف اپنے آپ کو آگ سے نہ بچا، اپنے گھر والوں کو بھی بچا، اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو، سب کو آگ سے بچا. تو آگ سے بچانے کا کیا طریقہ ہے کہ اللہ کی جو تعلیمات ہیں ان پر ان کو کہیں کہ وہ عمل کریں. تو کیا تکلیف ہوگی کہ جب ہم قیامت کے دن دیکھیں گے کہ ہم تو جنت میں جا رہے ہیں مگر ہمارے بچے نہیں جا رہے، ہماری بہن نہیں جا رہی، ہمارا بھائی نہیں جا رہا، ہمارے والدین نہیں جا رہے، تو کتنی تکلیف ہوگی. تو اللہ تعالیٰ یہ بات کہتے ہیں کہ تم میرے دوست احباب اگر کوئی نماز نہیں پڑھا اس کو کہو نماز پڑھ، اگر وہ روزہ نہیں رکھ رہا تو اس کو روزے کی اہمیت کا نہیں پتا، اس کو کہو کہ روزہ رکھ. اگر وہ شرک کر رہا ہے تو اس کو کہو کہ شرک اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے تو شرک نہ کرو. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مومن کا کام ہے کہ وہ صرف خود نیک کام نہیں کرتا بلکہ اپنے بھائی بندوں کو بھی نیکی کی طرف لے کر جاتا ہے. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ اس کیریکٹر کا ذکر کر رہے ہیں سورۃ الحمزہ کے اندر، اس کیریکٹر کا ذکر کر رہے ہیں جو لوگوں کو تان و تشنیع دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے پیچھے ان کی بدخوئی کرتے ہیں، عیب لگاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، بربادی. عربی زبان میں وَيْلٌ کا مطلب ہوتا ہے بربادی، ہلاکت ہے اس بندے کے لیے جو لوگوں پر تانے دیتا ہے اور اس کی پیٹھ پیچھے اس کی برائیاں کرتا ہے. یہ ہمارا سب سے پسندیدہ ہے. اور شیطان ہمیں بڑی لذت دلاتا ہے جب ہم کسی کے پیچھے اس کی برائی کرتے ہیں. اس کو تو کپڑے پہننے کی سینس نہیں ہے، اس کو تو جوتا پہننے کی سینس نہیں ہے، اس کو تو دیکھو کیسے عجیب ہولیا تھا. بھئی آپ کو کیا لگا؟ ٹھیک ہے، آپ کو نیکی اور برائیوں سے کنسرن کرنی چاہیے. کون کیسے رہتا ہے آپ کو اس سے کوئی تعلق نہیں. آپ کے حالات کو، اگر اس کے حالات خراب ہے تو ان کو بہتر کرنے کی کوشش یہ کریں. لیکن طنز کرنا، کسی کے پیچھے ایسی بات کہنا جو وہ سامنے سنے تو اس کو دکھ اور تکلیف ہو، اس سے بچنا چاہیے. تو وہ کیریکٹر ہے کہ جو بالکل ہی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں آل ان آل ہوں اور مال کو جمع کر کر رکھتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے، سمجھتا ہے کہ اس کا مال نہ تو ختم ہوگا نہ اس کو موت آئے گی. نہیں، کیوں نہیں، وہ تو چور چور کر دینے والی آگ میں پھینکا جائے گا. تمہیں کیا پتا چور چور کر دینے والی آگ کیا ہے؟ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ جو اس جگہ پہنچ جائے گی جہاں مال کی محبت دل ہے، سیدھی دل کی محبت جو مال سے بھری ہوئی ہے اس تک پہنچ جائے گی. اور پھر دوزخ کو اس پر باندھ دیا جائے گا، بڑے بڑے ستونوں میں اس کو جکڑ دیا جائے گا. سورہ فیل، فیل میری پسندیدہ سورہ. اور اس میں آپ کو یہ پتا ہے کہ اس کا پس منظر یہ ہے کہ ایک عیسائی بادشاہ ابرہہ نے ایک گرجا بنایا. تو وہ یہ چاہتا تھا کہ مسلمان جو خانہ کعبہ میں جاتے ہیں، لوگ پورے عرب کے خانہ کعبہ میں جاتے ہیں اور اس سے مکہ والوں کو بہت پروفٹ ہوتا ہے، بڑا مال ملتا ہے اور بڑی معیشت مضبوط ہوتی ہے، تو لوگ وہاں نہ جائیں، میرے پاس آئے. تو اس نے خانہ کعبہ کے مقابلے میں ایک گرجا بنایا. تو لوگوں کا توجہ اس کی طرف نہیں ہوئی کیونکہ یہ تو ہزاروں سال سے خانہ کعبہ بنا ہوا تھا، لوگ جاتے تھے اور ان کو پتا تھا کہ اللہ کے پیغمبر نے اس کو بنایا. تو اس نے یہ بہانہ کیا کہ کسی عربی نے میرے گرجے میں آ کے پیشاب، تو اس نے یہ بہانہ کر کے مکہ پر اٹیک کیا اور خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے وہ آ گیا. اب خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آ گیا تو تفسیروں میں بالکل غلط لکھا، کسی تفسیر میں یہ نہیں لکھا ہوا کیونکہ اس اللہ کا ایک قانون ہے. اللہ کا قانون ہے کہ جب اللہ کے بندے اللہ کے راستے میں کھڑے ہوتے ہیں تب اللہ ان کی مدد کرتا. تفسیروں میں لکھا ہوا ہے کہ جب ابرہہ حملہ کرنے کے لیے آیا تو حضرت عبد المطلب جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے، لیڈر تھے، انہوں نے جا کے ابرہہ سے کہا کہ تم نے میری 200-300 بکریوں کو قبضے میں کر رکھا ہے
तुम मेरी बकरियां मुझे वापस करो और जो मर्जी खाना काबा के साथ करो, वो अल्लाह का घर है, वो बचाए, तो हम तो तुम्हारा मुकाबला नहीं करें। तो देखिए ये इंतहाई घटिया बात है। अल्लाह ने जगह जगह अपना कानून बयान किया कि पहले मर्दानगी के साथ मेरे रास्ते में खड़े हो जाओ, फिर मैं फरिश्तों से मदद करूं। अगर हजरत अब्दुल मुत्तलिब कोई रेजिस्ट ना करते, आराम से बैठ जाते जाके और छोड़ देते खाना काबा को कि अल्लाह ने हिफाजत करनी है तो करे, तो अल्लाह कभी भी उनकी मदद ना करे। हुआ ये कि जो अभी की शायरी पढ़ते हैं हम, उनके हालात पढ़ते हैं, उसमें ये पता चला कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ये तो हाथियों पे चढ़कर आया है और इसके पास तो बड़ा उस जमाने का जो भी असलहा है वो है, तो हम फेस टू फेस इसका मुकाबला नहीं कर सकते। हम पहाड़ों में बैठकर गोरीला जंग करेंगे। हम इनके ऊपर वहां से बैठकर जो भी हमारे पास असलहा, हम तीर चला सकते हैं, नेजे चला सकते हैं, पत्थर मार सकते हैं, हम बैठ के करेंगे, पत्थर पहाड़ों के पीछे बैठ के गोरिल्ला वॉर करेंगे और अल्लाह फिर हमारी मदद करेगा। तो उन्होंने और मक्का के तमाम लोगों ने यही किया कि वो पहाड़ों के पीछे उन्होंने नेजे फेंके, जो जो कुछ मार सकते थे पत्थर फेंके, और अल्लाह ताला ने उनके पत्थरों के अंदर और नेजों के अंदर इतनी जान डाल दी, क्योंकि वो फिर फरिश्तों से मदद करता है ना, ये उसका कानून, कि जब आप इस्तिकामत के साथ खड़े रहेंगे तो फिर खुदा की मदद आएगी, अगर नहीं तो पूरे कुरान से पता चलता है कि अल्लाह अगर फतह का वादा कर देता है और कौम बहादुरी नहीं दिखाती तो अल्लाह उस फतह को शिकस्त में बदल देता है। जंगे ओहद में देख ले, बनी इसराइल के मामलात को देख ले, तो कुरैश ने पूरी भरपूर खाना काबा को बचाने के लिए जो वो कर सकते थे उन्होंने किया। अगरचे हमारी सारी तफसीरों में ये लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा अब्दुल मुत्तलिब ने कि हम तो नहीं कर सकते, अल्लाह खुद बचाएगा। तो फिर अल्लाह ताला ने अबाबीलों को भेजा, तो उन्होंने पत्थर मारे और जिसको पत्थर लगता वो खाए हुए भूसे की, ये नहीं हो सकता। उन्होंने कुरैश ने पत्थर मारे और जिस जिसको पत्थर लगता था वो खाए हुए भूसे की तरह, हाथी भी, लोग भी वहां ढेर हो गए, हर तरफ लाशें ही लाशें बिखर गई। फिर उनकी लाशों को खाने के लिए परिंदे आसमान, ठीक है, उनकी लाशों को नोचने के लिए और दुनिया के लिए इबरत का सामान बनाने के लिए अल्लाह ताला ने पै दर पै परिंदे भेजे जो नोच नोच कर उनका गोश्त खा रहे थे। और अल्लाह ताला ने कहा कि उनको उनकी लाशों को खाए हुए भूसे की मानिंद अल्लाह ताला ने कर दिया। तो ये जी, इसके बड़ा मेरा दिल चाहता है कि आपको डिटेल के साथ हजरत अब्दुल मुत्तलिब का खुतबा भी सुनाऊं, वो शायरी भी सुनाऊं जो उनके इस कारनामे पर अरब शायरों ने की, और वो उनकी दास्तानें और उनकी तारीफ रकम की गई कि उन्होंने किस अज़्म और हौसले के साथ एक तदबीराना जंग लड़ी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह कुरैश। अभी सूरह का मजमून ये है कि ए कुरैश के लीडरों, अबू जहल, अबू लहब, अबू सुफियान या जो भी है, तुम्हें जो माल और दौलत मिली है ना, वो इस खाना काबा की वजह से। तुम्हारे पास जो माल है, खुशहाली है, पूरे अरब में तुम्हारी जो इज्जत है, वो इस खाना काबा की वजह से है कि खाना काबा की वजह से लोग तुम्हारी इज्जत करते हैं। तुम तजारती माल लेकर जब जाते हो, इराक, शाम, फलस्तीन जाते हो, तो लोग इज्जत के साथ तुम्हारे रास्ते छोड़ देते हैं। जबकि दूसरे कबीलों वाले आते हैं तो उनके मालों को लूट लेते हैं, उनको मारते हैं, उन पे हमले करते हैं। तुम्हारा ये रिगार्ड जो है ना, ये सिर्फ खाना काबा की, और तुम आज उसी मोहम्मद का इनकार कर रहे हो कि जिस जो इस खाना काबा की गवाही देने के लिए आया। तो लई लाफे कुरैश इलाफिहिम रहलत अश्ताए वसैफ, चूंकि कुरैश मानूस हो गए झाड़े और गर्मी के सफरों में मानूस, लिहाजा उनको चाहिए कि इस घर के रब की इबादत करें जिसने इन्हें भूख से बचाकर खाने को दिया और खौफ से बचाकर अमन अता किया। खौफ क्या था कि दूसरे कबीले वाले जब जाते थे तो रास्ते में उनको लूट लिया जाता था, उनका माल लूट लिया जाता था, उनको कत्ल कर दिया जाता था। मगर कुरैश को इस तरह की कोई फिक्र नहीं, बल्कि कबीले, दूसरे कबीलों के लोग उनको ऑनर देते थे, अपने पास रातों को ठहराते थे, उनको खाना देते थे, क्योंकि खाना काबा के मुतवल्ली हैं।